अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद अयूब वली फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ कुछ अपना तज़िया लेकर। और मैं आज आपसे बात करूँगा सेनेट के इलेक्शंस पर, और सेनेट के इलेक्शन में जो इस कदर धमाचौकड़ी मची हुई है उसके अंदर क्या कुछ छुपा हुआ है, और इमरान खान इतने कंसर्न्स उनको क्यों हैं। तो सेनेट के इलेक्शन पे बात होगी, फिर मैं आपसे कुछ बात करूँगा इंडिया पर कि जो बाइडन ने जब अपनी फॉरेन पॉलिसी का अनाउंस किया और उसमें ह्यूमन राइट्स की बात की और इंडिया को तंबीह दी है कि तुम इस सिलसिले में कुछ बात करो, तो उसका असर ये हुआ है। और ज़ाहिरी बात है पाकिस्तान भी बहुत शोर कर रहा है। यौम कश्मीर के मौके पर वर्चुअल जो OIC का इजलास हुआ उसमें शाह महमूद कुरैशी ने बहुत ज़ोर दे के कहा है, एक दफ़ा फिर वो ज़रा हत्थे से उखड़ रहे थे और ज़ोर दे के कहा है कि हमें इस पर बहुत एक यूनिलैटरल मुस्लिम वर्ल्ड से अप्रोर आना चाहिए। तो इसका नतीजा ये हुआ है कि इंडियन गवर्नमेंट ने, जबकि वहाँ की सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया था कि ये एडमिनिस्ट्रेशन का मैटर है, लेकिन जब ये प्रेशर आए हैं तो इंडियन गवर्नमेंट ने 4G की इंटरनेट सर्विसेज बहाल कर दी हैं। लेकिन एक तरफ ये सर्विसेज बहाल की हैं और दूसरी तरफ उन्होंने साइबर क्राइम एक्ट लगा दिया है और कुछ लोग हायर किए हैं जो उनको मॉनिटर कर रहे हैं। तो मतलब ये अपनी चीज़ों से बाज नहीं आ रहे, बहुत ज़्यादा प्रेशर में हैं। तो अब मैं आपको क्या बताऊं कि सेनेट के लिए जो 3 साल के बाद इलेक्शन होते हैं, जिसमें आधे लोग रिटायर हो जाते हैं और आधे लोगों को सेलेक्ट किया जाता है, एक तरीके से आप इसको इलेक्शन कह लें या आप ये कह लें कि नॉमिनेशन फ्रॉम MPAs। तो इस नॉमिनेशन के अंदर पैसा चलता है, ये सिर्फ मुझे नहीं पता, आपको नहीं पता, आपको पता है कि ये सब लोगों को पता है, और इनका कारोबार ज़िंदगी भी इसी से चलता है। 5 करोड़ से 25 करोड़ रुपए में एक सेनेटर आता है। तो MPAs के भी मंडी लगती है, उनके भी साल के खर्चे निकलते हैं। तो इस दफ़ा इमरान खान ने ये किया कि इमरान खान ने कहा कि भाई आप लोग तो हमेशा से ये चाहते थे कि ओपन बैलेट हो, जिसका तज़करा आपने मीसाक जमहूरियत में शिक नंबर 23 में किया है। जैसे कि आपको पता होगा कि इन्होंने आपस में जब मीसाक जमहूरियत की थी तो इन्होंने कहा नहीं, अब हमें जो है शफाफियत पे थोड़ा बहुत आना चाहिए। तो अब जब इन्होंने देखा कि इमरान खान इस चीज़ पे अड़ी कर रहा है या इमरान खान इस चीज़ पे ज़िद कर रहा है कि भाई शफाफियत हो, तो ये पलट गए हस्बे आदत और इन्होंने कहा कि नहीं, ये तो आईन पे हमला है, ये जमहूरियत पे हमला है। इमरान खान ने इनको समझाया और तरमीमी बिल वो नेशनल असेंबली में ले आया। तो आप पिछले 2-3 दिन में देख रहे होंगे कि क्या धमाचौकड़ी मचाई थी इन लोगों ने नेशनल असेंबली में, उसको चलने नहीं दिया। और एक तरफ से बिलावल के बयानात आ रहे हैं, एक तरफ से हमारी मरियम बीबी शोर मचा रही हैं, एक तरफ से मौलाना साहब शोर मचा रहे हैं। और इनको ये, शायद मेरा ख्याल है कि इनको ये हो गया है कि मुक़्तदर इदारे जो हैं, इस्टेब्लिशमेंट्स जो हैं, शायद उन्होंने इमरान खान की पीठ से हाथ हटा लिया है। तब इमरान खान इस तरह गिर के हमसे बात कर रहा है कि भाई अमेंडमेंट कर लो, ये इस तरह होना चाहिए, वो इस तरह होना चाहिए। तो ये इस चीज़ को नेगेटिव ले रहे हैं। हो सकता है कि इमरान खान भी इस कदर इस चीज़ के दरपे है कि शो ऑफ हैंड्स के ज़रिए सेनेटर को मुंतखब किया जाए। क्या पता FIA उसके अंडर में है, IB उसके अंडर में है, तो कुछ उसको इस किस्म की खबरें मिली हो कि अंदर कोई गंदा कारोबार होने वाला है।
دھندا ہے پر گندا ہے، سیاست کا دھندا ہے پر گندا ہے، خاص کر پاکستان میں اس سلسلے میں۔ تو اس لیے وہ یہ بھی ہو رہا ہے، اور ہو سکتا ہے یہ بھی پی ٹی آئی میں بھی سارے انسان ہی ہیں میرے آپ کی طرح، ہو سکتا ہے ان کو یہ بھی انٹیلیجنس آئی ہو کہ ہمارے ہی کچھ لوگ جو ہیں وہ پی ڈی ایم کی کسی پارٹی کو ووٹ دے دیں گے، اس لیے کہ جو پی ٹی آئی کے پورے ووٹ ہوں گے اس کے اندر بلوچستان عوامی پارٹی جو بیپ ہے اس کا بھی ایک بڑا چنک ہے، جس کے ممبر جو ہیں وہ سینٹ کے چیئرمین ہیں سنجرانی صاحب، اور سنا سنجرانی صاحب کو پی ٹی آئی پیپلز پارٹی لیور کر رہی ہے۔ تو اس سلسلے میں بہت سی چیزیں ہیں جس نے عمران خان کو ایک الرٹ کال دی ہے، جس پر وہ بالکل الرٹ ہو گئے۔ پہلے تو انہوں نے یہ کیا کہ ترمیمی بل کی بات کی اپوزیشن پارٹیوں سے، اور ترمیمی بل نیشنل اسمبلی میں لے آئے جہاں ان بل کو مسترد کر دیا گیا۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ انہوں نے جو ہے وہ ایک کیبنٹ سے اس کی منظوری کرا لی، اور اس کے بعد انہوں نے ایک پٹیشن ڈالی ہے سپریم کورٹ میں کہ اس قانون کو آئینی ترمیم نہیں، اس قانون کو ہم چاہتے ہیں کہ یہ قانون شو آف ہینڈز کی اس سے ہو جائے۔ تو وہ ترمیمی وہ پٹیشن جو ہے وہ سپریم کورٹ میں ہے، اور شاید اس کی ہیئرنگ کل ہوگی۔ لیکن تیسرا کام کیا کیا انہوں نے کہ ایک صدارتی آرڈیننس جاری کر دیا، لیکن اس کو مشروط کیا ہے سپریم کورٹ کے فیصلے پر، اس لیے کہ 11 فروری کو الیکشن کمیشن نوٹیفیکیشن دے دے گا، اور جب ایک دفعہ نوٹیفیکیشن آ گیا تو نوٹیفیکیشن آنے کے بعد پھر سینٹ کے جو انتخابات ہیں وہ بالکل ہی اسی قوانین کے تحت ہوں گے جو قانون نوٹیفیکیشن سے پہلے ہوگا۔ اس لیے یہ چاہ رہے ہیں کہ جو کچھ بھی ہو سکے وہ 11 سے پہلے ہو جائے۔ تو یہ حالات ہیں سینٹ کے۔ اب دیکھیں کل چیف جسٹس آف سپریم کورٹ کی بینچ کی سنوائی ہے اسلام آباد میں، اور دیکھیں وہاں کیا بات آگے بڑھتی ہے۔ یا تو سپریم کورٹ یہ کہہ دے گا کہ نہیں یہ چیز آپ نہیں کر سکتے، یا سپریم کورٹ اس پر اپنی کوئی رائے مستند کرے گا کہ ہمیں کس طرح جانا چاہیے، شو آف ہینڈ ہونا چاہیے یا سیکرٹ بیلٹ ہونا چاہیے۔ لیکن اگر جمہوریت کو صحیح طرح پھیلانا ہے یا پھولنا ہے جمہوریت نے، تو وہاں شو آف ہینڈ ہو تاکہ پتہ چلے کہ کس پارٹی کے ایم پی اے نے کس کینڈیڈیٹ کو ووٹ دیا فار سینٹ ممبرشپ۔ یہ چیزیں ہیں جو ہو رہی ہیں۔ بہت امپورٹنٹ ہیئرنگ ہے کل، اور آپ کو پتہ ہے کہ سینٹ جو ہے وہ ایک آئینی ادارہ ہے۔ پارلیمنٹ میں سے جو بھی بل نکلتا ہے اس کو قانون بننے کے لیے سینٹ سے اپروو کرانا پڑتا ہے۔ جب وہ سینٹ سے اپروو ہوتا ہے تو پھر وہ پریزیڈنٹ کے پاس جاتا ہے اس کے کنسنٹ کے لیے، اور جب اس کا کنسنٹ ہو جاتا ہے تو وہ لا بن جاتا ہے۔ اس لیے یہ جو سینٹ کا انتخاب ہے اس کو بہت زیادہ متنازع بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، حالانکہ یہ میں نہیں سمجھ سکتا کہ یہ کیوں ہو رہا ہے، اور پی ٹی آئی بھی کیوں اتنی کنسرن ہے۔ جہاں تک اپوزیشن کا تعلق ہے ان کے تو حواس باختہ ہیں، وہ تو یہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح اگر ان کو برتری حاصل ہو جائے تو پھر یہ جیسے بلاول زرداری چیخیں مار رہا ہے کہ ہم ووٹ آف نو کانفیڈنس لائیں گے، تو اس کے بعد وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس لا سکتے ہیں اور عمران خان کو جمہوری طور پہ ہٹا سکتے ہیں۔ پی ڈی ایم میں سارا
शोर शराबा इसी चीज़ का है कि पीपल्स पार्टी बिल्कुल पीडीएम के उस स्लोगन पे नहीं चल रही कि हम जो हैं इस्तीफे देंगे और हम घेराव करेंगे और हम यूं करेंगे और हम लॉन्ग मार्च करेंगे। अब इन्होंने लॉन्ग मार्च की तारीख भी 26 मार्च को दी है। वो भी इसलिए दी है 1-1.5 महीने के बाद कि इस दौरान शायद इस्टेब्लिशमेंट इनसे कोई राब्ते करे और लॉन्ग मार्च के लिए इनको समझाए बुझाए और इनके तरले करे, लेकिन ऐसा लग नहीं रहा। हालात इनकी फेवर में बिल्कुल नहीं है पीडीएम की, और पीडीएम बस अब अपना फेस सेविंग देख रही है जो उनको नहीं मिल रहा। अब एक तरफ मरियम सफदर जो हैं वो भागी भागी फिर रही हैं मौलाना के पास कि सेनेट चेयरमैन के लिए परवेज़ रशीद को वो ओके कर दें। दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी जो है वो यूसुफ रज़ा गिलानी को सेनेट का चेयरमैन बनाना चाह रही है। अभी तो वो सेनेटर नहीं बने, लेकिन अगर वो बन गए तो, इसलिए कि यूसुफ रज़ा गिलानी के बारे में ये है कि इस्टेब्लिशमेंट शायद उनके आने पर पंगे ना करे, लेकिन मैं ऐसे नहीं मानता। इस दफ़ा शायद इस्टेब्लिशमेंट या जो भी मुक़्तदर हल्के ये जिनको भी कहते हैं, उन लोगों ने शायद ये तहिया कर लिया है कि अब गंद और कचरा सियासत से साफ करके पाकिस्तान को सही पटड़ी पे लाया जाए। इसलिए कि जिस तरह पाकिस्तान का हाल किया है इन्होंने, वो तो अल्लाह ही जानता है। अब हम बात करें मौलाना की। मौलाना बेचारे बहुत बुरी तरह हॉट वाटर में है। मैं आपको 1-2 मिनट आपके लूँगा, तो अगर आप सूरह बकरा की आखिरी आयतों में जाएं तो वहाँ एक आयत है, रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख्ताना रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल लज़ीना मिन क़ब्लना रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिह वाफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फंसुरना अलल कौमिल काफिरीन। तो कुरान शरीफ में यह आया है, अंत मौलाना का मतलब है कि ए तुम हमारे रब हो। तो पता नहीं इंडिया पाकिस्तान में क्यों आलिमों को मौलाना कहते हैं। पूरी दुनिया आलम इस्लाम में जो भी आलिम होता है उसको शेख कहते हैं, जो मस्जिद में नमाज पढ़ाता है खुतबा देता है उसको खतीब कहते हैं। हमारी तरफ पता नहीं मौलाना कह के हम क्यों शिर्क के सुगरा में दाखिल होते हैं। अगर ये एक तमीज़ बांध दी गई है मौलाना कहने की तो ये नहीं होनी चाहिए। हम ये कह सकते हैं, मैं तो उनको ये भी नहीं कहता शेख फजलुर रहमान, वो सिर्फ फजलू बाबा हैं जो पूरी दयानत के साथ बददियानती करते हैं और पूरी दयानत के साथ चोरी चकारी लूट मार दीन के नाम पर करते हैं। मदरसों के पैसे, मस्जिदों के पैसे, कश्मीर कमेटी के पैसे, इधर का चंदा उधर का चंदा। अब जैसे अब्दुल कादिर लूनी हैं इनके जमीयत उलमा इस्लाम के, बकौल उनके इन्होंने बहुत पैसा कमाया है, और जो लोग इनके मेंबरान साइकिल पे चलते थे उनके लंदन में फ्लैट हैं। और हाफिज़ हुसैन अहमद ने भी इन पर बहुत बड़ा इल्ज़ाम लगाया। हाफिज़ हुसैन अहमद, मेरा इख्तलाफ है उनसे कि वो अब क्यों बोल रहे हैं। भाई वो जब बोलते जब वो कर रहे थे, लेकिन अब वो बोल रहे हैं कि इन्होंने अरबों रुपए बनाए। नैब भी हरकत में आ गई है, वो बेचारे अपनी खैर मनाते फिर रहे हैं, अपनी इज्जत बचाते फिर रहे हैं, लेकिन फिर भी पीडीएम की सरबराही भी इनको बेचारों को पता नहीं चिल्ले काट कर मिली या किस तरह मिली, इसलिए कि ये मदरसे के बच्चे ला सकते हैं। लेकिन अब शेख रशीद इनको मदरसे के बच्चे नहीं लाने देगा लॉन्ग मार्च में। और एक ये भी कहा जा रहा है कि लॉन्ग मार्च के लिए PMLN नवाज शरीफ ने इनको 5 अरब रुपए दिए हैं। महंगाई का दौर है, वहाँ वो 1000-2000 लोगों को रोकेंगे तो उनके लिए टॉयलेट्स बनवाना, खाने का इंतज़ाम करना, टेंट्स लगवाना, सर्दी का मौसम होगा, पता नहीं वो 26 मार्च को जाके धरना देंगे और लॉन्ग मार्च करेंगे तो वो कितने दिन रुक सकेंगे। अप्रैल में रमज़ानुल मुबारक शुरू हो जाएगा,
پھر ان کو بھاگنا پڑے گا. تو یہ اب دیکھنا ہے. لیکن میری تو یہ رائے ہے کہ سینٹ کے انتخاب میں جو عمران خان نے یہ جہاد اٹھایا ہے، اس کو کہیں سے یہ انفارمیشن ملی ہوگی یا انٹیلیجنس ہوگی، تو یہ اپنی طرف سے پوری کوشش کر رہا ہے کہ انتخابات جو ہیں وہ فیئر اینڈ فری ہوں اور شو آف ہینڈز پر ہوں، تاکہ سینٹ میں ان کے پاس اگر ممبر آ جاتے ہیں، ان کے اتحادی جماعتوں کے ساتھ اگر ان کو 54 سیٹس ہو جاتی ہیں، تو پھر یہ امینڈمنٹس بھی کر سکیں گے اور نئے لا بھی بنا سکیں گے. تو اس کے لیے بس میں دعا گو ہوں کہ جو ہو بہتر ہو پاکستان کے لیے. اور ظاہراً اور پچھلے جو ریکارڈ ہم نے دیکھے ہوئے ہیں ان لوگوں کے، اس سے ہمیں ظاہری بات ہے کہ ہمیں عمران خان کے لیے بات کرنی چاہیے شفافیت پر. ہمیں ایک تو اس کی ذات سے تو 100% شیورٹی ہے لوگوں کو کہ وہ بے ایمان نہیں ہے، نہ وہ پیسے بنائے گا نہ وہ پیسے بنانے دے گا. بے شک اس کی ٹیم میں سبھی اچھے نہیں ہیں، کچھ لوگ برے ہیں، لیکن پھر بھی بہتر ہے جو ٹولے پہلے راج کر. اب ہم آئیں گے انڈیا پر کہ انڈیا نے 550 دن کے بعد انٹرنیشنل پریشر میں آ کر، جس میں پاکستان کی طرف سے بھی بہت پریشر ہے، پورے 550 دن پریشر رہا ہے. اور جو انہوں نے وہاں انٹرنیٹ سروسز اور ساری جو سہولیات بند کر دی تھی سوشل میڈیا کے سلسلے میں، خبریں پہ انہوں نے کلیمپ لگایا ہوا تھا، ایمبارگو کر دیا تھا. بہرحال انہوں نے پھر 4G کھولا ہے، اس لیے کہ اب بائیڈن کی طرف سے بھی ان کو تھریٹ آیا ہے. تھریٹ کیا آیا ہے؟ بائیڈن نے اس کو بہت زور دے کے کہا ہے کہ انف از انف، ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہو رہی ہے، تم نے ان کو ان کی ضروریات زندگی سے محروم کیا ہوا ہے. تو اب انہوں نے 4G کھولا ہے. اور ادھر بائیڈن نے جب انکار کیا ہے سعودی عرب کو اور UAE کو، تو وہاں سے وہ لوگ بھی اپنی طرف سے اب ایزی ہو گئے ہیں اور پاکستان کی طرف پیار سے دیکھ رہے ہیں. 3 ارب دیے تھے، 2 ارب واپس لے لیے، اب 1 ارب کے لیے کہہ رہے ہیں کہ نہیں آپ ان کو 1 سال کے بعد بھی دیں. تو یہ دنیا ہے، سب اپنے مقصد کے لیے، اپنے کام کے لیے، اپنے فائدے کے لیے جھکتے ہیں، اور پاکستان کو اللہ تعالیٰ عزت دے رہا ہے. جاتے جاتے میں آپ لوگوں سے کہوں گا کہ جو علی ستپارہ ہمارے پاکستانی کوہ پیما K2 کی چوٹی تو سر کر چکے، اور وہاں سے انہوں نے پیغام بھی دے دیا تھا، اس کے بعد واپسی پہ وہ لاپتہ ہو گئے. تو ہم سب کو مل کے اللہ سے دعا کرنی چاہیے اللہ ان کو خیر خیریت سے واپس لے آئے. وہ قوم کے ہیرو ہیں، انہوں نے ملک کا بہت بڑا انٹرنیشنل لیول پہ کوہ پہمائی میں نام پیدا کیا ہے. آپ پلیز میرا ویڈیو دیکھیں اور مجھے ضرور اس کی اطلاع دیں، مجھ پر کمنٹس کریں، مجھے میری کمزوریاں بتائیں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل کا آئیکن دبائیں اور میری اگلی ویڈیو کا انتظار کریں. میں آپ کے فیڈ بیک کا بہت زیادہ منتظر رہتا ہوں، اس لیے کہ اگر میرے ویورز ہیں تو میرا یوٹیوب چینل ہے. کوشش میں کر رہا ہوں، ظاہری بات ہے ابھی میں اتنا پروفیشنل نہیں ہوا ان سب چیزوں میں، یہ بس میرا ایک شوق ہے جس کی وجہ سے میں آیا ہوں، اور ہوپ فلی میں آپ لوگوں کو صحیح چیزیں مہیا کر رہا ہوں. اس کلمے کے ساتھ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اللہ حافظ.